अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ जुल्फ़िकार ख़ान और आप देख रहे हैं हार्ट लिंक न्यूज़। ऐश बेवादा ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आपकी हौसला अफजाई की बड़ी ज़रूरत है। प्रोग्राम को देख कर लाइक कमेंट लाजमी कीजिए। और आज की ताज़ा तरीन ख़बरों में सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस के ख़त के हवाले से भी बात होगी। और उसके अलावा पीटीआई ने जो आज 8 फरवरी के मौका पर एहतजाज का ऐलान कर रखा है, इसके हवाले से भी बात करते हैं। तो आगाज़ करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस ने जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को ख़त लिखा है, ताज़ा तरीन ख़त, उसके हवाले से बात करते हैं कि जब तक 26वीं आइनी तरमीम के चैलेंज पर फैसला ना हो जाए, सुप्रीम कोर्ट के जजों ने जुडिशल कमीशन से 8 नए जजों की तकर्री का इजलास मौखर किया जाए, जैसे मंसूर, अतर मनल्ला, आयशा मलिक और मुनीब अख्तर का चीफ जस्टिस को ख़त। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर 4 जजेस का चीफ जस्टिस यही आफरीदी को ख़त आइनी तरमीम के नतीजा में बनने वाले आइनी बेंच सुन रहा है। आइनी तरमीम का मुकदमा फौरी तौर पर फुल कोर्ट में मुकर्रर होना चाहिए। पहले भी आइनी तरमीम का केस फुल कोर्ट में मुकर्रर करने का मुतालबा किया था। आइनी बेंच ने भी केस का काफ़ी ताख़ीर से मुकर्रर किया गया। आइनी तरमीम केस के आइंदा समाअत से कबल ही नए जजेस की तैनाती के लिए जल्दबाजी में इजलास बुला लिया गया। आइनी तरमीम केस ज़ेर समाअत है। तरमीम से फ़ायदा उठाने वाले जजेस के आने से अवामी एतमाद मुतासर होगा। आइनी बेंच अगर फुल कोर्ट की दरख्वास्तें मंजूर करता है तो फुल कोर्ट तश्कील कौन देगा? अगर फुल कोर्ट बनती है तो क्या इसमें तरमीम के तहत आने वाले जजेस शामिल होंगे? अगर नए जजेस शामिल ना हुए तो फिर सवाल उठेगा कि तश्कील करदा बेंच फुल कोर्ट नहीं है। अगर मौजूदा आइनी बेंच ने ही केस सुना तो इस पर भी पहले ही अवामी एतमाद मुतज़लज़ल है। अवाम को मौजूदा हालात में कोर्ट पैकिंग का तासर मिल रहा है। फिर आगे चल के इस ख़त में लिखा गया है कि जानना चाहते हैं किसके एजेंडा और मफाद के लिए अदालत की तजलील की जा रही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तबादले और सीनियरिटी का मामला भी अदालती तरीक़ाकार के ज़रिए हल किया जाना ज़रूरी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 जजेस ट्रांसफ़र हुए। आइन के मुताबिक नए जजेस का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दोबारा हलफ लाजम था। हलफ के बगैर इन जजेस का जज होना मशकूक हो जाता है। सुप्रीम कोर्ट में नए जजेस की तैनाती के लिए जुडिशल कमीशन इजलास 10 फरवरी को तलब किया गया है। इस सूरत हाल में नए जजों की तकर्री को फुल कोर्ट के इजलास से पहले करना अवामी एतमाद और अदलिया की गैर जानबदारी पर सवाल उठा सकता है। एक तो सुप्रीम कोर्ट का ये था 4 जजेस का ख़त जो चीफ जस्टिस के नाम लिखा गया। इसके बाद जस्टिस बाबर सत्तार का चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमर फारूक को ख़त कि ट्रांसफ़र होकर आने वाले जजेस के नाम के साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बजाय उनकी साबका हाई कोर्ट्स का नाम मौजूद जस्टिस सरफराज डोगर को सीनियर प्यूनी जज भी ना लिखा। फिर इसके बाद एक और डेवलपमेंट हुई है। जो लोग बार बार कह रहे थे कि अमेरिका से खान की रिहाई के हवाले से कोई पेशरफ्त नहीं हो रही, तो अमेरिका के एक सीनियर सियासतदान हैं जूई विल्सन, उन्होंने पार्लियामेंट के फ्लोर पर पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ तकरीर की। पाकिस्तान आर्मी ने और अपनी तकरीर में कहा कि पाकिस्तान आर्मी ने इमरान खान को जेल में डालकर जमहूरियत को नुकसान पहुंचा दिया है। डोनाल्ड ट्रंप करप्ट जुडिशल प्रोसेस से वाकिफ़ हैं, इमरान खान को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। ये कहना था जूई विल्सन का।
پھر ایک اور خبر کے مطابق یو ایس ایڈ نے پاکستان کے الیکشن کمیشن کو $15 ملین دیے، جس سے حالیہ انتخابات میں منظم طریقے سے دھاندلی کی گئی۔ تحریک انصاف کے احتجاج کے پیش نظر آج پنجاب بھر میں دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ اب اگر دیکھا جائے تو آج سے 1 سال پہلے بھی تحریک انصاف کا راستہ روکنے کے لیے پنجاب حکومت کے پاس ایک ہی ہتھیار تھا کہ وہ جب بھی پاکستان تحریک انصاف نے احتجاجی جلسہ یا ریلیاں نکالنے کی کوشش کی تو یہ دفعہ 144 کا نفاذ کر دیتے تھے۔ ہونا یہ چاہیے تھا کہ 1 سال حکومت کا آج کمپلیٹ ہو گیا۔ کمپلیٹ ہونے کے بعد حکومت کی کارکردگی ایسی ہونی چاہیے تھی کہ لوگ تحریک انصاف کو بھول جاتے ہیں۔ ان کے ترقیاتی کام، عوامی فلاح کے حوالے سے ان کے اقدامات اور ان چیزوں کو ایسا ہونا چاہیے تھا کہ آج لوگ تحریک انصاف کے بجائے PMLN کے گن گا رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کے پلے ککھ بھی نہیں اور نہ یہ کچھ کر سکے ہیں۔ زبانی دعوے اور زبانی جمع خرچ جو ہے بہت زیادہ کر رہے ہیں، لیکن عملی طور پر انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ جو کچھ بھی کیا گیا ہے آج تک ٹک ٹاک پہ ہی کیا گیا ہے، اور ٹک ٹاک کے نتائج جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں کہ آج 1 سال کے بعد بھی ان کو پاکستان تحریک انصاف کا راستہ روکنے کے لیے دفعہ 144 کے علاوہ کوئی راستہ نظر نہیں آتا۔ اسی سے آپ PMLN کی مقبولیت اور ان کی حکومتی کارکردگی کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کل کہ ایڈوکیٹ فیصل چودھری کو اس وقت اڈیالہ جیل گیٹ 5 کے ساتھ گرفتار کر کے چوکی میں زیر حراست رکھا گیا۔ چوکی انچارج کے کمرے کے علاوہ وہاں کے تمام کمرے اور حوالات وغیرہ انتہائی گندے اور بدبودار اور انتہائی تاریک ہیں۔ فیصل چودھری کو کافی دیر زیر حراست رکھنے کے بعد اڈیالہ چوکی سے رہا کر دیا گیا۔ اچھا، ایک اور اہم خبر ہے کہ عدالتی حکم کے باوجود 24 جنوری کو عمران خان سے ملاقات نہ کروانے پر توہین عدالت درخواست پر جسٹس ارباب محمد طاہر نے علی امین گنڈا پور کی درخواست پر سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل کو 12 فروری کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے آفیشل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ میں ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست پر عائد اعتراضات ختم کرنے کے بعد سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ یہ تو عدالتوں کا ایک وتیرہ چلا آ رہا ہے کہ وہ کوشش کرتے ہیں کہ کیسز کو، خاص طور پہ ایسے کیسز کو جن میں عمران خان یا ان کے ساتھیوں کو کوئی ریلیف ملنے کے امکانات ہوں، لٹکایا جائے، اور جس حد تک ممکن ہو ان کو لٹکایا جائے تاکہ عمران خان کو زیادہ سے زیادہ جیل کے اندر رکھا جا سکے۔ پھر ایک خبر اور بھی آ رہی ہے کہ جوہی ولسن نے جنرل عاصم منیر، شہباز شریف، آصف زرداری کو عمران خان کی رہائی کے حوالے سے خط لکھ دیا ہے، جو آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں۔ اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ میرے عمران خان سے سیاسی اختلافات ہوں، لیکن کسی بھی سیاستدان کو ایسے مقدمات میں جن کا سرے سے اس سے کوئی تعلق ہی نہ ہو اور سیاسی بیسز کے مقدمات میں قید رکھنا کسی بھی معاشرے کے لیے ایک اچھا اقدام نہیں ہے۔ یہ ایک سیاسی انتقام ہے، اور اس خط میں انہوں نے عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ تو یہ تو تھا ناظرین آج کا ہمارا ویلاگ، کچھ تازہ ترین خبریں آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پروگرام پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور اپنی آراء سے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیا کریں۔
اس سے ہمارے حوصلوں کو جلا ملتی ہے اور آپ کے لیے مزید بہتر سے بہتر کرنے کی ہم کوشش کرتے ہیں۔ آپ سب کے تعاون کا بہت شکریہ۔ اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک اور ولاگ میں کچھ نئی خبروں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔